बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Dear students, I heartily welcome to all of you in my educational YouTube channel. अजीज़ तलबा व तालिबात, मैं वसीम काजी, टीचर उर्दू हाई स्कूल वरुड, मैं आप सभी का मेरे इस YouTube चैनल में इस्तकबाल करता हूँ। अजीज़ तलबा व तालिबात, आज हम हमारे इस वीडियो में जमात 8वीं मज़मून तारीख़ और शहरियत का पहला सबक तारीख़ के माखिज़, इस सबक के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। तो देखिए, हमारा जो ये आज का सबक है, इस सबक को 4 हिस्सों में तकसीम किया गया है। पहला हिस्सा है तबई माखिज़, दूसरा हिस्सा है तहरीरी माखिज़, तीसरा हिस्सा है ज़बानी माखिज़ और चौथा हिस्सा ये जदीद टेक्नोलॉजी, मॉडर्न टेक्नोलॉजी पर मबनी समई, बसरी और समई व बसरी माखिज़। इन 4 हिस्सों में से आज हम तबई माखिज़ और तहरीरी माखिज़ के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखते हैं हमारा आज का पहला टॉपिक तबई माखिज़। अजीज़ तलबा व तालिबात, आप एक बात याद रखिए कि ऐसी तमाम चीज़ें जिन्हें हम देख सकते हैं, जिन्हें हम छू सकते हैं, और ऐसी तमाम चीज़ें जो किसी ना किसी मटेरियल से तैयार की जाती है, ऐसी तमाम चीज़ों का शुमार तबई माखिज़ में किया जाता है। मिसाल के तौर पर मुख्तलिफ़ किस्म की इमारतें, सिक्के, मोहरे, मुजस्समे, मूर्तियाँ वगैरह, इन तमाम चीज़ों का शुमार तबई माखिज़ में किया जाता है, क्योंकि ये तमाम चीज़ें किसी न किसी मटेरियल से तैयार की जाती है, इसलिए इन चीज़ों का शुमार तबई माखिज़ में किया जाता है। चलिए अब हम देखते हैं हमारा पहला तबई माखिज़, इमारतें और तामीरात। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, याद रखिए कि जदीद भारत की जो तारीख़ है, उसकी शुरुआत ख़ास तौर पर अंग्रेज़ी हुकूमत के ज़माने से होती है, क्योंकि अंग्रेज़ी हुकूमत के ज़माने में मुख्तलिफ़ किस्म की इमारतें और तामीरात की गई। जैसे कि अंग्रेज़ी हुकूमत के ज़माने में मुख्तलिफ़ किस्म की बड़ी बड़ी इमारतें बनाई गई, बड़ी बड़ी सड़कें बनाई गई, इसी तरह से मुख्तलिफ़ किस्म के बड़े बड़े पुल बनाए गए, बड़े बड़े ब्रिज बनाए गए, और इसी तरह से पानी की सबीलें, जिसे वाटर सप्लाई सिस्टम कहा जाता है, बनाया गया। और इसी तरह अंग्रेज़ी हुकूमत के ज़माने में फव्वारे वगैरह भी बनाए गए, और इन तमाम चीज़ों का शुमार तबई माखिज़ में किया जाता है। अब हम देखते हैं कि इन इमारतों में कौन कौन सी तामीरात शामिल है। तो देखिए, इन इमारतों में इंतज़ामी दफ्तर मतलब ऑफिस वगैरह, इसी तरह से इन इमारतों में बड़े बड़े अफसरों, सियासी रहनुमाओं और इनकलाबियों की रिहाइश गाहें यानी कि रेसिडेंस वगैरह भी शामिल है। इसी तरह से जो देसी रियासतों के राजा महाराजा होते थे, तो उन लोगों के महल या राजवाड़े, ये सारी चीज़ें इन इमारतों में शामिल है। इसी तरह से बड़े बड़े किले और बड़ी बड़ी जेल वगैरह, ये सारी चीज़ें इन इमारतों में शामिल है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अगर आप इन इमारतों को देखें तो इनमें से बहुत सारी इमारतें हमें आज भी बहुत अच्छी हालत में नज़र आती है। इसी तरह से इन इमारतों में से कुछ इमारतों को आज कौमी यादगार बना दिया गया है, जैसे आगरे का ताजमहल, दिल्ली का लाल किला, कुतुब मीनार, हैदराबाद का चार मीनार वगैरह। इसी तरह से कुछ इमारतों को अजायब घर बना दिया गया है, यानी कि म्यूज़ियम बना दिया गया है। मिसाल के तौर पर अंडमान में जो सेलुलर जेल थी, जहां पर कैदियों को काला पानी की सज़ा दी जाती थी, उस अंडमान की सेलुलर जेल को आज म्यूज़ियम बना दिया गया है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अगर हम इन इमारतों और इन तामीरात को देखें
تو ان عمارتوں اور ان تعمیرات کے ذریعے ہمیں اس زمانے کی تاریخ کے بارے میں پتہ چلتا ہے۔ اسی طرح ان عمارتوں اور ان تعمیرات کے ذریعے ہمیں اس زمانے کی فن تعمیر کا پتہ چلتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ان عمارتوں اور تعمیرات کے ذریعے ہمیں اس زمانے کی معاشی خوشحالی کے بارے میں بھی پتہ چلتا ہے کہ اس زمانے کے لوگ کس طرح سے معاشی طور پر خوشحال تھے۔ چلیے اس بات کو ہم کچھ مثالوں کے ذریعے سمجھتے ہیں۔ اگر آپ انڈمان میں جو سیلولر جیل ہے، اس جیل کی اگر آپ سیر کرنے کے لیے وہاں جاؤ تو وہاں جانے کے بعد آپ کو وہاں پر سواتنتر ویر ساورکر کے انقلابی کاموں کے بارے میں معلومات ہوگی، کیونکہ ویر ساورکر کو انگریزی حکومت نے کالا پانی کی سزا سنا کر اسی سیلولر جیل میں قید کیا تھا۔ اسی لیے اگر آپ اس سیلولر جیل میں جاؤ گے تو وہاں پر جانے کے بعد آپ کو ویر ساورکر کے انقلابی کاموں کے بارے میں معلومات ہوگی۔ عزیز طلبہ و طالبات، آپ نے کوئی نہ کوئی میوزیم ضرور دیکھا ہوگا یا میوزیم کے بارے میں سنا ہوگا۔ اگر آپ پونا میں آگا کا پیلس جائے تو وہاں پر مہاتما گاندھی میموریل نام کا ایک میوزیم ہے۔ اس میوزیم میں بہت ساری پرانی چیزیں اور اسی کے ساتھ ساتھ پرانی تصویریں اور فوٹوز وہاں پر محفوظ رکھی گئی ہے، جس کی مدد سے ہمیں تاریخ کا مطالعہ کرنے میں مدد ملتی ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ اس میوزیم میں مہاتما گاندھی کی استعمال کی گئی ساری چیزیں یہاں پر موجود ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ اس میوزیم میں مختلف قسم کے پرانے تاریخی دستاویزات یا کاغذات یہاں پر ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اس طرح سے ہم نے اس ٹاپک میں عمارتیں اور تعمیرات اس ٹاپک کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ اب ہم ہمارے نیکسٹ ٹاپک میں ہمارا دوسرا طبعی ماخذ دیکھتے ہیں، جو کہ ہے مجسمے اور یادگار۔ عزیز طلبہ و طالبات، آپ نے کئی عظیم رہنماؤں یا عظیم شخصیتوں کے مجسمے دیکھے ہوں گے، جیسے مہاتما جیوتیبا پھولے، مہاتما گاندھی، ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر، لوک مانیہ تلک وغیرہ کے مجسمے۔ یہ تمام مجسمے آزادی سے پہلے یا آزادی کے بعد ان عظیم رہنماؤں کی یادگار کے طور پر بنائے گئے تھے۔ عزیز طلبہ و طالبات، ان مجسموں کے ذریعے ہمیں جدید بھارت کی تاریخ کا مطالعہ کرنے میں مدد ملتی ہے، اور ان مجسموں کے ذریعے ہمیں کئی راجاؤں مہاراجاؤں کے بارے میں بھی معلومات حاصل ہوتی ہے، کیونکہ جس کسی بھی شخص کا مجسمہ ہوتا ہے تو اس شخص کے مجسمے کے نیچے ایک پلیٹ یا ایک تختی لگی ہوتی ہے، جس پر اس شخص کا پورا نام لکھا ہوا ہوتا ہے، اس شخص کی ولادت اور وفات کی تاریخ اس پہ لکھی ہوتی ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ اس شخص کے کاموں کا احوال اس تختی پر مختصر طور پر لکھا ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس شخص کی حالت زندگی کے بارے میں بھی اس تختی پر مختصر طور پر لکھا ہوا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں اس شخص کے بارے میں معلومات حاصل ہوتی ہے۔ اسی طرح سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی جگہوں پر یا کئی مقامات پر ہمارے جو کرانتی کاری تھے، ہمارے جو انقلابی تھے یا ہمارے جو شہید تھے، ان کے بھی مجسمے بنائے گئے ہیں، جیسے بھگت سنگھ، سکھدیو، راج گرو، چندر شیکھر آزاد وغیرہ۔ تو ان شہیدوں کے مجسموں کی مدد سے بھی ہمیں ان شہیدوں کے بارے میں معلومات حاصل ہوتی ہے۔ عزیز طلبہ و طالبات، اس طرح سے ہم نے ہمارے آج کے اس ویڈیو میں طبعی ماخذ، عمارتیں اور تعمیرات، اسی طرح سے مجسمے اور یادگاریں اس ٹاپک کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ باقی کا حصہ ہم ہمارے دوسرے ویڈیو میں دیکھیں گے انشاءاللہ۔ شکریہ، تھینک یو۔